सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, कि खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। नाज़रीन, ये तस्वीर आप लोग इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट के थाना कासमाबाद के वो खुशनसीब ऐसे जो सगीर सांगी हैं कि जिन्हें बचाते बचाते खुद डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद के एसएसपी अदील चांडियो को अपने इक़्तिदार की कुर्बानी देना पड़ी। उन्हें अपने कमाऊपूत मनसब से जो है वो उन्हें हाथ धोना पड़ा। ये बयानिया जो है खुद एसएसपी और एसएचओ सांगी के अपने रुफका का गढ़ा हुआ है। हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। सोशल मीडिया पर जो है सिंध पुलिस के बाज़ सूरमा जो है वो एसएसपी को जो है वो मजलूम बनाकर पेश कर रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने जो है वो बड़े लोगों का एक गैर कानूनी हुक्म मानने से इनकार करते हुए अपने एसएचओ कासमाबाद यानी सगीर सांगी के लिए जब वो ढाल बन गए, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया, उनकी तस्वीरें नहीं भिजवाई हाशमी ख़ानदान को, तो उसकी पादाश में जो है वो उन्हें हैदराबाद के एसएसपी के मनसब से जो है वो बेदखल कर दिया गया। हमारी नुमाइंदा खसूसी पुजारन जी ने जो एक गर्मा गर्म रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक हकीकत इसके बरक्स है। इस मामले में भी जो है हैदराबाद पुलिस ने जो है वो रिवायती बेहिसी, रिवायती मुजरिमाना गफलत व लापरवाही का मुजाहरा किया। इस केस में भी जो है वो पुलिस जो है वो मजलूम का ढाल बनने के बजाय जो है वो जालिम का हथियार बन गई। जालिम के हथियार का किरदार जो है वो पुलिस ने अदा किया है। जवाद मेमन और ख़ुद सिंध के सबसे मजबूत तरीन वज़ीर शर्जील मेमन का जो है वो एक तरीके से फरीक बन गई पूरी की पूरी पुलिस। और बदकिस्मती से जो है एसएसपी हैदराबाद अदील चांडियो ने अपना वज़न जो है वो शर्जील मेमन के पलड़े में डाल दिया। ये मामला अब से नहीं है, ये बंगले पर कब्ज़े का, बंगले को औने पौने दामों ख़रीदने की जो शुरुआत है, ये उन जाली झूठे मुकदमात से ही रख दी गई थी, जो झूठे मुकदमात ख़ुद जो है वो मटियारी की जो है शमीम शाह नामी ख़ातून के अपने बेटे नूर शाह के ख़िलाफ़ जो है हैदराबाद के बाज़ थानों में दर्ज किए गए थे, जिसमें 506 भी कत्ल की धमकी, जालसाजी और जो है वो बाउंस चेक के मुकदमात दर्ज थे। इन मुकदमात को दर्ज करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो नूर शाह को एक तरीके से ब्लैकमेल करना था। नूर शाह के बारे में मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ज़राए कहते हैं कि वो नशई है और उसके ख़िलाफ़ जवाद मेमन ने पुलिस से साज़बाज़ करके झूठे मुकदमा दर्ज कर दी, क्योंकि उनकी नज़र जो है वो उसी बंगले पर थी 1200 गज़ के, जो कि 18 से 20 करोड़ रुपए मालियत का है। उस बंगले को हथियाना चाह रहे थे। फिर आखिर जो है वो नूर शाह को मजबूर करके उन्हें गिरफ़्तार करने की धमकियाँ देते हुए उनसे ये बंगला जो है उन्होंने, जो कि 18 से 20 करोड़ रुपए मालियत का है, ये महज 8 करोड़ 60 लाख रुपए में, यानी औने पौने दामों ये बंगला ख़रीदा। उसके पेपरों पर साइन लिए ख़ुद उसकी वालदा शमीम शाह की। तो उसके बाद जो है वो उस बंगले की जो 8 करोड़ 60 लाख रुपए जो कीमत रखी गई थी, उसमें भी कोई 6-6.5 करोड़ का जो है इनका एक ऐसा बंगला जो कि इंक्रोचमेंट ज़दा बंगला है, एक ऐसी ज़मीन पर यह बंगला तामीर किया गया है 400 गज़ का, जो किसी भी वक्त जो है बुलडोज़ कराया जा सकता है, गिराया जा सकता है, जिसके पेपर भी कहते हैं कि जाली हैं। वो बंगला जो है वो इसमें एडजस्ट करवाया गया 8.5 करोड़ में, बाकी इनको कैश दिया गया। इस तरीके से बंगला उनसे ले लिया गया, कब्ज़ा बंगले का लिया गया, और बाद में जो है उस बंगले में रंग रोगन और दूसरे आसाइश व ज़ेबाइश पर कहते हैं कि मुबैना तौर पर 3 करोड़ रुपए जो है जवाद मेमन ने खर्च किए। वो बंगला जो है, जब इसकी वालदा को पता चला खुद शमीम शाह को कि उनका बंगला जो है उनके बेटे से हत्या लिया गया है, उन्हें धोखा देकर ख़रीद लिया गया है कम कीमत पर, और उनके जगह जो है वो एक इंक्रोचमेंट ज़्यादा बंगला उनको थमा दिया गया है, उस पर उन्होंने शोर मचाया। और उनका जो साहबजादा है, जो मुँह बोला बेटा है, साबिका एमपी अमीर शाह, जो कि इस वक्त मटियारी के पीपल्स पार्टी के सदर भी बताए जाते हैं, उन्होंने फिर इसमें मुदाखलत की और कहते हैं कि वज़ीर आला सिंध तक बात पहुंची। इसी दौरान जो है ख़ुद कहा जा रहा है कि
جواد میمن اور شرجیل میمن کے دباؤ میں آ کر جو ہے خود ایس ایس پی حیدرآباد عدیل چانڈیو جو کہ مبین طور پر اس سارے اسکینڈل میں فریق بن چکے تھے، انہوں نے پھر عدالتی کاندہ استعمال کیا تاکہ ان پر کوئی بات نہ آئے، بنگلے کو سیل کرنے کا مشورہ دیا اور عدالتی کاندہ استعمال کرتے ہوئے بنگلے کو سیل کروا دیا گیا۔ سیل کرواتے وقت جو ہے خود ہاشمی خاندان کی خواتین بنگلے پر موجود تھی، انہوں نے قبضہ لے لیا تھا، اب ان سے قبضہ چھڑوانا تھا۔ عدالتی وارنٹ کا، عدالتی آرڈر کا سہارا لے کر جو ہے ایس ایس پی عدیل چانڈیو نے جو ہے قاسم آباد تھانے کے ایس ایچ او صغیر سانگی کو قربانی کا بکرا بنوا کر انہیں وہاں بھجوایا، جنہوں نے جو ہے وہ اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے انہیں خواتین کو بالوں سے پکڑ کر کھینچ کر باہر نکالا، جس پر خواتین نے احتجاج کیا، شور مچایا، اور اس کے بعد امیر شاہ سابقہ ایم پی اے اور پیپلز پارٹی مٹیاری کے صدر اور تمام جو ہے سید گھرانے کے افراد جو ہے انہوں نے گھیراؤ کیا، جا کے سی ایم کے گھر گئے اور ان کہا کہ یہ آپ کے سی ایم ہوتے ہوئے ہمارے شاہ لوگوں کی فیملی کے ساتھ کتنا بڑا ظلم آپ کی پولیس کری، جس کے بعد جو ہے پھر یہ مطالبہ کیا گیا کہ ایس ایچ او جو ہے قاسم آباد جو ہے صغیر سانگی کو گرفتار کر کے تانے کے اولاد میں بن کر ان کی تصویر جب تک انہیں نہیں بھجوائی جائے گی اس وقت تک انہیں اطمینان نہیں ہے گا۔ جو حکم ملا پھر ایس ایس پی کو، ایس ایس پی نے کہتے ہیں کہ اسی کو جواز بنا کر، اسی کو بہانہ بنا کر انگلی کٹوا کر شہید بننے کی کوشش کی کہ میں تو اپنے ایس ایچ او کو بچانے کے لیے ایس ایچ او کے خلاف غیر قانونی کام کرنے سے جب میں نے انکار کر دیا تو مجھے انہوں نے تبدیل کر دی۔ یہ ان کا بیانیہ گڑا ہوا ہے، حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اس لیے میں نے اس شعر کا سہارا لیا تھا کہ سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، کہ خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ اس میں کہتے ہیں نا کہ ایس ایس پی اس میں فریق بن چکے تھے، انہوں نے جو ہے وہ شرجیل میمن صوبائی وزیر کا ساتھ دیا، ان کے مقابلے میں جو دوسرے وزیر تھے جام شوروں کے فرمائش کو، ان کے احکامات کو، ان کے مشوروں کو، ان کے ہدایت کو انہوں نے نظر انداز کر دیا، جس کے بعد انہیں جو ہے حیدرآباد کے ایس ایس پی کے منصب سے اٹھا کر باہر پھینک دیا گیا۔ اب معاملہ یہیں تک نہیں رکے گا، کہا یہ جا رہا ہے کہ سی ایم نے جو ہے وہ چیف سیکرٹری سے کہہ دیا کہ ان کی لمبی چوڑی رپورٹ آپ بھجوائیں خود سیکرٹری اسٹیٹ کو، انہیں سندھ سے ہی باہر نکال دیا جائے، ہمیں ایسے ایس ایس پیز کی ضرورت ہی نہیں سندھ میں جو کہ خود سندھ کی خواتین کے چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہیں، محض اپنی حرام خوری کے لیے، محض اپنے تعلقات کو بڑھانے کے لیے، محض وزراء سے دوستیاں بڑھانے کے لیے یا پھر لکشمی لینے کے لیے۔ تو اب یہ اس وقت مشکل میں آ چکے ہیں خود عدیل چانڈیو، ان کا وہ بیانیہ بھی انہیں مظلوم ثابت کرنے میں کوئی مددگار ثابت نہ ہو سکا، جو انہوں نے صغیر سانگی کا کاندہ استعمال کر کے انہیں بچانے والا گھڑا تھا۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ مطلب دیکھنا یہ کہ اس میں جو ہے وہ بنگلے کا قبضہ جو کہ اس وقت سیل کروا دیا گیا ہے۔ جواد میمن کے بارے میں اب یہ بتاتا چلوں کہ یہ خود جو ہے وہ آل سندھ جو ہے وہ میمن اتحاد ایک انہوں نے یونین بنائی، تنظیم بنائی ہے، کہ اس کے سرگرم رہنما بتائے جاتے ہیں، جس کے صدر جو ہے خود شرجیل میمن ہے، اور شرجیل میمن جو ہے وہ اس میں ان کا بھی مرکزی کردار تھا اس بنگلے کی خریداری میں اور انکروچمنٹ والا بنگلہ ان کے متہ مارنے میں۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ یہ ہے اس بنگلے پر قبضہ چھڑوانے، قبضہ کروانے کی اندرونی کہانی۔ اگر کسی کو ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، کوئی سمجھتے ہیں کہ صرف اگر مگر اور کیا سرائیوں پر مبنی ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، واقعی ایس ایس پی جو ہے وہ مظلوم ہے، ان کے ساتھ ظلم ہے، تو حکومت میں کوئی حقائق ہے تو وہ ہمیں بھجوائے، انہیں بھی ہم اپنے پروگرام میں من و ان شامل کریں گے۔ اسی کے ساتھ ناظرین یہ چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔